अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे कि कौम आदम पर अल्लाह का अज़ाब क्यों आया था। उस कौम पर अल्लाह ने आंधी और तूफ़ान का अज़ाब क्यों भेजा था, और क्या सच में उस कौम में शद्दाद नाम का बादशाह था जिसने अल्लाह के जन्नत को चुनौती दी थी और कहा था कि मैं अपनी जन्नत दुनिया में तैयार कर लूँगा, दुनिया में ही बनाऊँगा, मुझे अल्लाह के जन्नत की कोई ज़रूरत नहीं। फिर उसका अंजाम क्या हुआ कि उसके साथ ऐसा इबरतनाक अंजाम होता है, और वो क्या है उसे हम आखिर तक जानेंगे। इसलिए वीडियो को स्किप मत करना और इसे आखिर तक ज़रूर देखना, क्योंकि हमें ये तो पता चलेगा इस वाक़या से कि गुरूर और तकब्बुर करने का अंजाम क्या होता है, कि सिर्फ़ और सिर्फ हमें अल्लाह पर ही यकीन रखना चाहिए और अल्लाह के सामने हमें किसी भी चीज़ का गुरूर और घमंड नहीं करना चाहिए। और इसका अंजाम क्या होता है कि अगर हम गुरूर और तकब्बुर अपने अंदर पैदा कर देते हैं। इसीलिए इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा, इसे स्किप मत कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं इस बयान को तो मेरे पेज को ज़रूर फॉलो कर दीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ये वाक़या बहुत सदियों पुराने साल का है कि उस एक बादशाह था जो शद्दाद नाम का बादशाह था। उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को चुनौती दिया, क्योंकि वो नबियों के मुँह से सुनता था और बोलता था कि जब अल्लाह का जन्नत है, इतना खूबसूरत है, तो मैं अपनी जन्नत में दुनिया में ही तैयार करूँगा और दुनिया में ही बनाऊँगा, मुझे अल्लाह के जन्नत की कोई ज़रूरत नहीं है। तो उसने अपने कौम के लोगों को हुक्म दिया कि मुझे दुनिया में एक ऐसी बस्ती बनाओ जो जन्नत जैसी पूरी होनी चाहिए। तो उसके कौम के लोगों ने उसके लिए एक बस्ती इस तरीके से बनाई कि उसमें पूरे बागात, जन्नत जैसे बागात बनाए और महल तैयार किए गए। और इस तरीके से उसने महल बनाए जिसमें सोने, चांदी, हीरे, जवाहरात, याकूत, हर किस्म के उसमें उसने लगवाए थे। और उसका हुक्म ये था कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ मैं अपने ताकत और अपने पैसे के बलबूते से मैं दुनिया में ही सब कुछ हासिल कर सकता हूँ। लेकिन ये देखिए कि अल्लाह का उसके लिए क्या सोचना था, क्योंकि वो तो ये सोच के बैठा था कि मुझे तो अल्लाह की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह की जन्नत की ज़रूरत नहीं है। फिर जब उसका बाग जैसा महल तैयार हुआ, उसका बाग वो पहाड़ तैयार हो गया, बन के रेडी हो गया, तो बादशाह ने सोचा कि अब मुझे अपने घर में, अपने जन्नत में जाना चाहिए। तो उसने अपने लश्करों के साथ घोड़े पे बैठ के जब अपने महल की तरफ रवाना हुआ, उस शहर में दाखिल हुआ, और वो शहर का नाम था ईरम। ईरम शहर था। उस शहर में जैसे ही दाखिल हुआ तो वहाँ पे दरवाजे तक पहुँचने से पहले ही रिवायतों में आता है कि उसकी जान ख़त्म हो गई, क्योंकि ये अल्लाह की प्लानिंग थी। ये जो दुनिया में इंसान अपनी प्लानिंग करता है, तो अल्लाह की प्लानिंग कुछ और रहती है, अल्लाह की सोच कुछ और रहती है। अगर अल्लाह के सोच के मुताबिक इंसान नहीं चल सकता है, इसलिए उसने सोचा था कि मैं अपने शान और शौकत के घमंड में दुनिया में ही महल तैयार कर लूँगा और अपने महल में जा कर के आराम से रहूँगा। तो ज़रा सोचिए, जिसने अपने लाखों करोड़ों पैसे फूके, जिसने इतनी मेहनत करवाई, इतने मुशक्क़त से ये महल तैयार करवाए, बागात तैयार करवाए, फिर सोचिए ज़रा सा भी उसमें एक पल का ठिकाना उसको नहीं मिला। तो क्या अल्लाह से कोई इंसान टकरा सकता है कि अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक वो कर सकता है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि इंसान लाखों कोशिश करेगा, सोचेगा भी कि मैं ये करूँगा, वो करूँगा, मैं ऐसे रहूँगा, ऐसे उठूँगा, लेकिन अल्लाह अगर उसके लिए कुछ दूसरा सोचा रहेगा तो वो अपने सोच के मुताबिक नहीं कर सकता। यही अंजाम उस शद्दाद बादशाह के साथ भी होता है, क्योंकि उसने गुरूर और तकब्बुर में इतना अंधा हो गया था कि अल्लाह को उसने चुनौती दे दिया था कि मैं जन्नत तो दुनिया में ही तैयार कर लूँगा, मुझे अल्लाह की जन्नत की कोई ज़रूरत नहीं। तो भाई भला ये बताइए कि कौन अल्लाह को टक्कर दे सकता है, कौन अल्लाह से आगे बढ़ सकता है? क्योंकि जो इंसान अल्लाह को टक्कर देने के लिए जो आज तक दुनिया में निकला है, वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के अज़ाब में ही मुब्तला हुआ है। और इसी कौम में इसे आद के कौम के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि सिर्फ शद्दाद बादशाह ही नहीं था इस कौम में जो अल्लाह की नाफरमानी किया था।
بلکہ اس قوم کے تمام لوگ جو اللہ کی نافرمانی کرتے تھے. اسی قوم میں حضرت ہود علیہ السلام تھے. اللہ نے حضرت ہود علیہ السلام کو اس قوم کی فرما برداری کے لیے بھیجا تھا کہ تم بولو کہ اللہ صرف ہے عبادت کے لائق. تو حضرت ہود علیہ السلام اس قوم کو جا کر کے بولتے تھے کہ اے میری قوم، غرور اور تکبر مت کرو، صرف اور صرف اللہ ہی ہے عبادت کے لائق اور اس کی پوجا کرو، اس کی عبادت کرو. لیکن ان کی قوم ہے، انہیں اسی طریقے سے جس طریقے سے تمام نبیوں کے ساتھ ہوتا تھا تو اسی طریقے سے ان کی قوم نے بھی انہیں جھٹکارا، انہیں طرح طرح کے الزامات لگائے اور ان کی باتوں کو نہیں مانا. پھر اللہ کا عذاب اس قوم پر آیا. اللہ کا اس قوم پہ اتنا بھیانک عذاب آتا ہے، آندھی اور طوفان کا عذاب آتا ہے جو 7 رات اور 8 دن تک لگاتار رہتی ہے. اللہ اس قوم پر اتنے خطرناک عذاب بھیجتے، ادھر اتنی خطرناک آندھی چلتی ہے 7 دن اور 8 رات تک، اتنی خطرناک چلتی ہے کہ طوفان اتنا تیز رہتا ہے کہ لوگوں کو ہوا میں اچھال کر کے پھر واپس زمین پر پٹکتی تھی. جب 7 اور 8 دن تک ایسے لگاتار آندھی طوفان چلتا رہا مسلسل، پھر اللہ نے ایک دن پھر اسے پوری طریقے سے ختم کر دیا. پھر نہ وہاں پہ کوئی محل بچا، نہ ہی انسان بچا، نہ ہی ان کا غرور بچا، کیونکہ وہ پوری کی پوری قوم اللہ کی نافرمانی کرتی تھی اور ہود علیہ السلام کی باتوں کو بھی جھٹلاتی تھی. تو یہی ہوتا ہے کہ جب انسان حد سے زیادہ گزر جاتا ہے اور اللہ کی نافرمانی کرتا ہے کہ اپنے آگے وہ کسی کو نہیں سوچتا ہے، تو اس کا انجام یہی ہوتا ہے. اللہ کسی کو آندھی طوفان کے ذریعے سے اس کو برباد کرتے ہیں، تو کسی کو زمین کے اندر دھنسا دیتے ہیں، تو کسی کو سمندر میں ڈبا کر کے مار دیتے. تو اسی طریقے کا عبرت ناک انجام اس کے ساتھ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت یہ ہمیں صرف اور صرف دکھانے کے لیے، سکھانے کے لیے اس طریقے کا واقعات ہمارے زندگی میں ہوئے ہیں تاکہ ہم لوگ گمراہی میں نہ پھنسے اور صرف سب کو چھوڑ کر کے اللہ کی عبادت کریں، کیونکہ ایک اکیلا یکتا وہی ہے عبادت کے لائق. تو اس قوم سے ہمیں یہی سبق حاصل ہوتا ہے، اس قوم سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں کسی کی بھی پوجا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، عبادت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں صرف اور صرف ہر حال میں اللہ ہی کی عبادت کرنی چاہیے، کیونکہ اگر ہم اپنے مرضی سے بھی کسی کی دوسرے کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ کو چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ ہمیں تو چھوڑے گا نہیں. ہم اللہ کو چھوڑ دیتے ہیں مگر اللہ ہمیں نہیں چھوڑے گا، کیونکہ اکیلا وہی ہے جس کی عبادت کرنا ہمیں لازمی ہے، جو اپنی عبادت کے لیے ہی ہمیں دنیا میں بھیجا ہے. تو اسی لیے ہمیں چاہیے ہر حال، ہر گھڑی، کسی بھی حالت میں، کسی بھی صورت میں ہمیں صرف اور صرف اللہ ہی کی عبادت کرنی چاہیے اور اس کے سوا کسی اور کو شریک دوسرا نہیں ٹھہرانا چاہیے، کیونکہ وہی ہے آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا، وہی ہے سورج چاند کو پیدا کرنے والا، وہی ہے انسان اور جنات کو پیدا کرنے والا، وہی ہے ہر چیز بنانے والا، ہر شے کو ختم کرنے والا. اسی لیے صرف اور صرف ہمیں اللہ ہی کی عبادت کرنی چاہیے. اسے آگے ضرور شیئر کیجیے گا دوسروں تک، تاکہ جو لوگ اپنے غرور اور تکبر کی وجہ سے اللہ کو بھول گئے ہیں، اللہ سے ایک طرف ٹکر کرتے ہیں، جنگ کرتے ہیں، بولتے ہیں کہ میرے آگے کچھ نہیں ہے، میرے آگے صرف میں ہوں سب سے بڑا ہوں، میرے آگے کوئی نہیں. اس لیے ایسے لوگوں کے پاس اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ لوگوں کا غرور جو آج حد سے زیادہ بڑھ گیا ہے وہ کچھ کم ہو سکے اور اللہ کی یاد میں اللہ سے وہ معافی مانگ سکے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ تو ہے ہی معاف کرنے والا، سب کی غلطیوں کو معاف کر دے گا. اس لیے اسے آگے تک ضرور شیئر کیجیے گا. اور اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے تو میرے پیج کو ضرور فالو کیجیے گا. تب تک کے لیے مجھے یعنی کہ اپنی بہن، اپنی بیٹی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے آپ خوش رہیے گا، سب کو خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.